आगाज में आपको बताएं, वफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास में नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी के फैसलों की तौसीक की गई है। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम से मुतल्लिक वफाकी काबीना को एतमाद में लिया है। कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम माज़ी के ऑपरेशन की तरह नहीं है, इससे अवाम को किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ शरपसंद अनासर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ की जाएंगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि अज़्म इस्तेहकाम एक कसीरुल जहदी कौमी विजन है। इसका मकसद दहशत गर्दों की वाक़यात और मुल्क में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी को फैसला कुन तौर पर जड़ से उखाड़ फेंकना है। इजलास को रियासती इदारों की निजकारी बिलखुसूस पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की निजकारी पर पेशरफ्त से आगाह किया गया। इजलास को बताया गया PIA की निजकारी का अमल तेज़ी से जारी है और प्री बेटिंग के अमल में दिलचस्पी का इजहार करने वाली कंपनीज PIA के मुख्तलिफ साइट्स का दौरा कर रही है, जबकि PIA की बेटिंग अगस्त के पहले हफ्ते में होगी। शर्जील नाम मेमन इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। पास कराने की हिमायत कर दी, समझते हैं आप एक अरेंज गवर्नमेंट है ये। देखिए, पीपुल्स पार्टी तो गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं है। पीपुल्स पार्टी ये समझती है, पीपुल्स पार्टी को एहसास भी है कि अगर पीपुल्स पार्टी वोट नहीं देती तो डेफिनेटली बजट पास होना मुश्किल है। तो पीपुल्स पार्टी तो नहीं चाहेगी कि मुल्क किसी भी किस्म के किसी क्राइसिस का मुतहम्मिल हो या मुल्क में कोई पॉलिटिकल कियोस हो या मुल्क में खुदा ना खास्ता जो है कोई अनारकी हो। पीपुल्स पार्टी हमेशा डेमोक्रेसी का इस्तेहकाम चाहती है। पीपुल्स पार्टी हमेशा डेमोक्रेसी को मजबूत करती है और पीपुल्स पार्टी हमेशा चाहती है कि डेमोक्रेसी जो है वो प्रिवेल करे। जी, आप इनके बाद आपने ऐलान किया था कि सिंध के तालीमी इदारों में ड्रग टेस्ट मुहिम शुरू की जाएगी, तो ये बताइएगा कि ये मुहिम कब से स्टार्ट होगी? मेरे ख्याल से जी जुलाई के फर्स्ट वीक में हम लोग जो है इस पोजीशन में होंगे कि इस मुहिम को हम शुरू करें। अच्छा सर, सवाल ये कि जब सक्खर में ब्रीफिंग हो रही है, बच्चे की बात की हो रही है, जान मोहम्मद महर के कातिल भी जो है वो वही डाकुओं के पास छुपे हुए हैं, तो उस साहबी के कातिल कब गिरफ्तार होंगे और उसके अलावा कच्चा कब डाकुओं से पाक होगा? देखिए जी, कच्चे में एक्शन चल रहा है। जो भी मैंने इससे पहले गुफ्तगू की है, जो डाकुओं को ये मौका दिया गया कि वो सरेंडर करें वॉलंटरली वरना वो मारे जाएंगे, तो उसका मकसद कतन यही नहीं कि कोई ऑपरेशन बंद है। ऑपरेशन अपने तौर पर जारी है, एक्शन जारी है और ये एक्शन जारी रहेगा। और मैं समझता हूँ पहले से कच्चे के हालात बेहतर हैं और मज़ीद बेहतर होने के चांसेस हैं। अभी आपने सरदारों को हमारे से बात की कि उनके जरिए बात की जाए तो मकामी कमेटियाँ तश्कील दी जाएंगी, तो ये जो डाकू हैं सरदारों की इतनी बात मानते हैं कि उनकी वजह से वो सरेंडर भी कर सकते हैं दूसरी चीज़, तो इन सरदारों के खिलाफ कोई या उनको आप एतमाद में लेके उनसे सरेंडर करा रहे हैं या कोई और? देखिए, आप मेरा समझी नहीं, मैंने कहा कि सरदारों के आपसी झगड़े जो हैं, आपने हर एक को रूट कॉज देखना। सरदारों के आपसी झगड़ों में एक दूसरे के खिलाफ FIR हैं, लोग मरना, तो उसमें भी ये एक स्टडी आई है और ये रियलिस्टिक आप भी समझते हैं। काफ़ी लोग इस वजह से भी इस तरह के पेशे में आते हैं। हमने ये नहीं कहा कि हम सरदारों के ज़रिए ही करेंगे, सरदारों को भी जहाँ ज़रूरत होगी तो इंगेज किया जाएगा। वैसे हुकूमत अपने तौर पर भी करे और हुकूमत तो पब्लिकली कह रही है ना, कोई छुप के या किसी के ज़रिए तो कर ही नहीं रही है। हुकूमत पब्लिकली अनाउंस करे कि आज अगर किसी भी इलाके का कोई डाकू अगर सरेंडर कर रहा है, वो समझता है कि हाँ गलती है, उसके पास कोई बचत की गुंजाइश है, वो अपनी तौबा कर रहा है, तो उसको जो है डेफिनेटली गवर्नमेंट उसको डिफरेंट तरीके से टैकल करेगी और उसको जो है वो सहूलत मुहैया होगी। इससे बेहतर है कि वो किसी पुलिस मुकाबले में या किसी रेंजर्स मुकाबले में जो है वो मारा जाए। सर मुताबिक हर कारगर में बहुत ज़्यादा वर्षा हो रही है और वहाँ पे बहुत स्मगलिंग हो रही है। आपने एक ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई भी की, उसको आपने ट्रांसफर किया था रतन कुमार को, जैसे बहुत सारे उनको दोबारा पोस्टिंग की गई है, उसके खिलाफ इंक्वायरी दिखाएगी। साथ साथ ये बताएं कि जो वहाँ पे अभी भी कुछ ऑफिसर्स हैं वो ऐसे मुलविस से काम, जो भी ऑफिसर मुलविस होगा उनके खिलाफ क्या करेंगे? कोई भी ऑफिसर मुलविस होगा मंशियात फरोशी में उसको सस्पेंड किया जाएगा, डिसमिस किया जाएगा और हो सकता है उसको अरेस्ट भी किया जाए। सर, ये जो फैसले किए जाते हैं, सदर खुद इसमें इंटरेस्ट भी ले रहे हैं, वो बरकी कड़े जो लगाने का मामला हुआ था, दीगर मामला थे जिसमें खासतौर पे अगर पुलिस कार्रवाई करती भी है तो फिर बाद में पता चलता है कि उनकी जमानत हो गई और बड़े बड़े केसेस में लोग जो है जमानत ले के घूम रहे हैं। तो कोई स्ट्रेटजी है सिंध हुकूमत की कि क्या इसमें मज़ीद? देखिए, हुकूमत सिंध जो है वो हर एक उस ऑप्शन पे काम कर रही है जिससे क्राइम को निचली सतह पर ले आया जाए और क्राइम का खात्मा हो, और उसके लिए हर जो भी मुमकिन ऑप्शन पूरी दुनिया में मौजूद होंगे वो सिंध हुकूमत उस ऑप्शन को ज़रूर अपनाएगी। अच्छा, ये
دیکھیں جی آلریڈی حکومت کی جانب سے الرٹ ہیں، ہیٹ ویو چل رہی ہے اور ہیٹ ویو کی وجہ سے جو ہے وہ مختلف جگہوں پر گورنمنٹ کی جانب سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے کیمپس بھی کام کیے گئے ہیں جہاں پہ لوگوں کو ٹھنڈا پانی اور ساری جو ہے وہ تدابیر بھی دی جا رہی ہیں کہ لوگ گرمی میں کس طرح نکلیں، کم سے کم نکلے، جہاں نکلنا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے، سر پہ جو ہے وہ کپڑا ڈھانپ لیں، اپنے سر کو کور کریں، یہ ساری وارننگ اور تدابیر جو حکومت کی جانب سے آج کا فیچر ہے کہ 150 لوگ یہ ہیٹ ویو کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں بلکہ ہلاک ہو گئے ہیں، ان کو رکھنے کی جگہ نہیں ہے سرد خانوں کے اندر، ہاسپٹل کے اندر بھی۔ کون سی اخبار پڑھی آپ نے؟ یہ جو فیصل ایندی کی رپورٹ ہے، فیصل ایندی کی رپورٹ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اتنے لوگ آ رہے ہیں اور ہسپتال بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ہیٹ ویو کے لوگ آ رہے ہیں، 10 آج بھی لاشیں آئی ہیں۔ اس کی سندھ حکومت فگر جاری دیکھیں اس میں قیاس آ رہی ہیں، ساری چیزیں ہیٹ ویو کی وجہ سے نہیں ہے، جنرل جو ایک روٹین میں جو ڈیتھ ہوتی ہیں اس کو اس میں شامل کیا جائے۔ اب ایک ہیٹ ویو جو ہے وہ ایک قدرتی نظام ہے، اس کے لیے جو تدابیر حکومت کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے، سڑکوں پر پانی کی سبیلیں بھی لگی ہوئی ہیں، سہولیات بھی موجود ہیں۔ ڈیفینیٹلی لوڈ شیڈنگ سب سے بڑے میں بڑا اس کا جو ہے کہ جب گھر میں اگر لائٹ نہیں ہوگی تو لوگ مجبوراً گھر سے باہر جائیں گے ہوا کھانے کے لیے، تو یہ بھی اس میں چیزیں ساری شامل ہیں۔ تو جو بھی اس کی آفیشیل فگرز ہیں وہ میں آپ کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے لے کر دے دوں گا کہ ٹوٹل کتنی اموات اس میں ہوئی ہیں۔ اچھا، وفاق کی سرکار دہشت گردی کے خلاف پالیسی لے رہی ہے، شروع ہو رہی ہے 26 سے، کیا کل سے بارش کی تیز بارش کا امکان ہے۔ تو سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ سندھ حکومت نے کیا کیا؟ دیکھیے آپ کو پتا ہے کہ سندھ بھر میں جو ہے وہ رین ایمرجنسی کے لیے میٹنگ ہوئی ہیں، چیف منسٹر صاحب نے میٹنگ کی ہے، کراچی کے لیے خصوصی کی ہیں، سندھ کے باقی اضلاع کے لیے الگ میٹنگ کی ہیں، سارے جتنے بھی علاقے ہیں وہاں کے ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ مکمل طور پر تیار ہے، ڈی سلٹنگ کی جا چکی ہے، ہو بھی رہی ہے، تو ہر جگہوں پر جو صفائی کا عمل وہ جاری ہے۔ اتنی زیادہ ہے کہ لوگ گھروں میں جو ہے متاثر ہوتے ہیں، بہت سے بات ہو جاتی ہے۔ سینٹر نے بھی کہا تھا کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو اور اس طرح کی واقعات FIR ان کے خلاف نہیں، تو سندھ کو ایسا پلان کریے کہ پولیس بھی احکامات دیں کہ پہلے تک کے خلاف FIR وہ انہوں نے اپنی رائے دی تھی اور ایز سچ جو ہے اس طرح کوئی فیصلہ نہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اچھا، یہ ابھی بلاول بھٹو صاحب نے خطاب کیا ہے، میثاق جمہوریت کی بات کی ہے اور دہشت گردی کے خلاف بات کی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ نہ وفاق کو مانتا ہے نہ کسی چیز کو مانتا ہے۔ یہ جو گنڈاپور صاحب ہے روزانہ دھمکیاں بھی دے رہے ہیں، وفاق کو دھمکیاں دے رہے ہیں، ریاست کو دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ اس پہ کیوں نہیں بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں آرمی چیف کی ملاقاتوں کی بات کر رہے ہیں، PTI کے متعلق بھی آپ بات نہیں کر رہے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ حقیقت بات ہے جو کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی ہے کہ جو بھی چیف منسٹر ہے کسی بھی صوبے کا ہو، چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا ہو، اس کو وفاق کے ساتھ چلنا ہی اس صوبے کی بھی بہتری ہے، اس چیف منسٹر کی بھی بہتری ہے۔ ہم نے بھی پیپلز پارٹی کافی عرصے سے فیڈرل گورنمنٹ میں پاور میں نہیں ہے، لیکن بدترین جو ہمارے خدشات کے باوجود ہم وفاق کے ساتھ چلے ہیں، ہم نے وفاق کے ساتھ یونٹی دکھائی ہے۔ اسی طریقے سے خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ اور ان کے چیف منسٹر کو بھی چاہیے کہ کتنے بھی ان کو ریزرویشنز ہوں، کتنے بھی اختلافات ہوں، اس کے باوجود وہ وفاق کے ساتھ چلیں، ملک کو یونائٹڈ کریں، کیونکہ اس وقت ملک میں ضرورت ہے ہم آہنگی کی، اس وقت ملک میں ضرورت ہے اتحاد کی، اس وقت ملک میں ضرورت ہے کہ سب ایک پیج پر آ جائیں۔ اگر آپ اس وقت بھی اپنے بانی PTI کے فلسفے پہ چلے تو آپ اس ملک کو نقصان پہنچانے کی خدا نخواستہ بات کریں گے، جو اس شخص کا پاکستان سے کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ یا وہ محبت نہیں ہے، اس کی جو محبت ہے وہ صرف اور صرف اقتدار سے ہے، اپنی کرسی سے ہے، اپنی رہائی سے ہے، اپنی عیاشی سے۔ تھینک یو۔ کیا ہو گیا؟ اچھا یہ کرا رہا ہوں، پنکھا بھی دیکھ لیں پھر۔ اور موسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو کراچی میں آج بھی درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ محکمہ موسمیات نے گرمی کے ستائے شہریوں کو خوشخبری سنا دی۔ کراچی سمیت سندھ کے دیگر شہروں میں کل سے 1 جولائی تک گرج چمک کے ساتھ تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی
पेशगोई कर दी गई है। आपको अपडेट कर रखा गया इससे मुताल्लिक कराची में आज भी दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है, जबकि महकमा मौसमियात ने गर्मी के सताए शहरियों को खुशखबरी सुना दी है। कराची समेत सिंध के दीगर शहरों में कल से 1 जुलाई तक गरज चमक के साथ तेज़ हवाओं के साथ बारिश की पेशन गोई कर दी गई है।